अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम आयशा नज़ीफ़ है। कोरोना वायरस जो कि चाइना के शहर वुहान में दिसंबर में लोगों को मुतासर किया, उसने देखते ही देखते पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले लिया और अब 180 से ज़ायद ममालिक कोरोना वायरस से मुतासर हो चुके हैं। पाकिस्तान में कोरोना का पहला केस 26 फरवरी 2020 में सामने आया और देखते ही देखते इसने पूरी मुल्क को अपनी लपेट में ले लिया। दिसंबर 2020 तक कोरोना से मुतासर होने वाले लोगों की तादाद पाकिस्तान में 4,75,000 रही और 9,992 लोगों की मौत वाक़ई हुई। कोरोना वायरस ने पूरी दुनिया में 16,75,34,578 लोगों को मुतासर किया और इनमें से 34,78,603 की मौत वाक़ई हुई। इससे यह पता लगता है कि कोरोना की शरह फ़ीसद 3.4% रही। इसका मतलब ये है कि अगर 100 लोगों को कोरोना होगा तो उसमें से 3 से 4 की मौत वाक़ई होगी। कोरोना वायरस की शरह फ़ीसद मुख्तलिफ ममालिक में मुख्तलिफ रही। जिस तरह मेक्सिको में इसकी शरह फ़ीसद 9.3 रही, जो कि दुनिया में सबसे ज़्यादा थी। पाकिस्तान में अब तक कोरोना से 904,000 लोग मुतासर हो चुके हैं, जिसमें से 20,308 ने वफ़ात पाई और 820,000 लोग सेहतयाब हो गए। पाकिस्तान में कोरोना से मुतासर होने वाले सबसे ज़्यादा लोगों की तादाद पंजाब से है। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ डॉक्टर एलिया हैदर। वैक्सीन हमारे जिस्म में जो किरदार अदा करती है, मैं आज आपको उसके बारे में बताने लगी हूँ। हमारी फ़िज़ा में हर किस्म के जरासीम मौजूद हैं और वो जरासीम किसी सूरत हमारे जिस्म में भी दाखिल हो जाते हैं। जब ये जरासीम, बैक्टीरिया या वायरसेस हमारे जिस्म में दाखिल होते हैं तो जो हमारे जिस्म का कुदरती निज़ाम है, जिसे हम निज़ाम कुव्वत मुदाफ़ियत का नाम देते हैं, वो इन जरासीम के खिलाफ एंटीबॉडीज़ पैदा करता है। ये एंटीबॉडीज़ इन जरासीम के खिलाफ लड़ना शुरू कर देते हैं और जब वो उनके खिलाफ लड़ते हैं तो वो उन जरासीम को मार डालते हैं और हमारे जिस्म को महफूज करते हैं। लेकिन कभी कभार ऐसा होता है कि कुछ जरासीम जब हमारे जिस्म में दाखिल होते हैं तो हमारा जिस्म उनके खिलाफ एंटीबॉडीज़ तो बनाता है, लेकिन जिस शरह से जरासीम फैल रहे होते हैं उस शरह से हमारा जिस्म एंटीबॉडीज़ नहीं बना सकता, जिसके बदले में हमारा जिस्म उन जरासीम की वजह से बहुत ज़्यादा मुतासिर हो जाता है और हम किसी इन्फेक्शियस डिजीज़ का शिकार हो जाते हैं। इस तरह के हालात से बचने के लिए उस जरासीम के जिस्म का कोई हिस्सा या वो मरा हुआ जरासीम हमारे जिस्म में दाखिल कर दिया जाता है। हमारा जिस्म उसके खिलाफ एंटीबॉडीज़ बनाता है ताकि जब एक असल जरासीम हमारे जिस्म में दाखिल हो तो हमारा जिस्म पहले से ही उससे जान चुका हो, उसकी शिनाख्त हमारे जिस्म को हो और ये काम एक अलार्म सिस्टम की तरह का काम होता है। हमारा जिस्म उससे पहले से मुतारिफ होता है, उसके खिलाफ लड़ना शुरू कर देता है और हमारा जिस्म महफूज रहता है। इसीलिए आप खुद भी महफूज रहें, अपने प्यारों को भी महफूज रखें और वैक्सीन लगवाएं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर शबाना और मैं आज आपको बताने जा रही हूं कोविड वैक्सीन के बारे में। जो मुख्तलिफ लोगों में मुख्तलिफ किस्म की अफवाहें और गलत फहमियाँ फैली हुई हैं, उनकी असल हकीकत क्या है, ताकि आप उन हकीकत से आशना होकर खुद अपने लिए बेहतर फ़ैसला कर सकें। सबसे पहली गलत फहमी जो कि लोगों में पाई जा रही है और लोगों में बातें सुनने में आती हैं वो ये कि जो कोरोना वैक्सीन है ये बहुत जल्दी में बनाई गई है, इसलिए ये महफूज नहीं है। इसकी असल हकीकत ये है कि कोविड वैक्सीन उसी अमल से ही बनाई गई है जिससे पहली वैक्सीन्स बनाई जाती थी। कोई भी ऐसा अमल जो है वो उसमें स्किप नहीं किया गया, बल्कि हर अमल से ही उस वैक्सीन को गुजारा गया है और ये अमल जो है सदियों से यही इस्तेमाल होता आ रहा है। इसके अलावा जो लोगों में अफवाह पाई जाती है वो ये कि जो कोरोना वैक्सीन है ये हमारे डीएनए को चेंज कर सकती है, हमारे जीन को बदल सकती है। तो ऐसा नहीं है, क्योंकि ये वैक्सीन जो है ये हमारे न्यूक्लियस के अंदर नहीं जाती,
کیونکہ یہ بنتی ہے میسنجر RNA سے، اور میسنجر RNA ویسے ہی 1 سے 2 ہفتے بعد جسم کے اندر توڑ دیا جاتا ہے، ختم کر دیا جاتا ہے۔ اگلی غلط فہمی جو لوگوں میں پائی جاتی ہے وہ یہ کہ کرونا ویکسین جو ہے وہ نوجوانوں کو نہیں لگوانی چاہیے، ان کو ضرورت نہیں ہے۔ تو یہ آپ بات یاد رکھ لیں کہ پوری دنیا میں ہی کرونا نے ہر عمر کے افراد کو متاثر کیا ہے، سو نوجوانوں کو بھی لگوانے کی ضرورت ہے، کیونکہ کرونا ویکسین کے جب کیسز بڑھتے ہیں تو نوجوان بھی اس سے متاثر ہوتے ہیں۔ اگلی غلط فہمی جو لوگوں میں پائی جاتی ہے وہ یہ کہ ویکسین لگوانے کے بعد بانجھ پن کا خطرہ ہوتا ہے لڑکیوں کے لیے۔ سو یہ آپ بات یاد رکھ لیں کہ اس کی اصل حقیقت یہ نہیں ہے، کیونکہ یہ ویکسین کوئی بھی بانجھ پن نہیں کرواتی، کوئی بھی ایسا کیس نہیں ہوا، سائنسدانوں کے مطابق ایسا کوئی ریکارڈ نہیں موجود۔ اگلی غلط فہمی جو لوگوں میں پائی جاتی ہے وہ یہ کہ کرونا ویکسین جو ہے صرف ایک خوراک لگوا لی جائے، دوسری کی ضرورت نہیں رہتی۔ سو یہ آپ بات یاد رکھ لیں، اس کی اصل حقیقت یہ ہے کہ آپ نے دونوں ہی ڈوزز جو ہوتی ہیں وہ لگوانی ہوتی ہیں۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کی جسم میں مکمل طور پر قوت مدافعت ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے اور وہ کرونا کے خلاف آپ کے جسم کو محفوظ رکھتا ہے۔ اگلی غلط فہمی جو لوگوں میں پائی جاتی ہے وہ یہ کہ جن کو کووڈ ہو گیا ہے وہ ویکسین نہ لگوائیں۔ اس کی اصل حقیقت یہ ہے کہ ویکسین لگوانے سے جو آپ کو قوتی مدافعت نظام سسٹم ایکٹیویٹ ہوتا ہے وہ زیادہ دیر تک رہتا ہے بالمقابل جو امیونٹی آپ کی بیمار ہونے سے بنتی ہے، کووڈ ہونے سے بنتی ہے۔ سو ویکسین لگوانا تب بھی ضروری ہے، اور آپ کووڈ سے بیمار ہونے کے 90 دن بعد ویکسین لگوا سکتے ہیں۔ ایک اور غلط فہمی جو کہ لوگوں میں عام پائی جاتی ہے وہ یہ کہ ویکسین لگوانے کے بعد ان کے جسم میں کافی مضر اثرات آئے ہیں۔ تو آپ یہ جان لیں کہ ویکسین لگوانے کے بعد اگر سر درد اور جسم میں درد اور جہاں پہ انجیکشن لگا ہے اس بازو میں اگر درد ہوتی ہے تو یہ نارمل بات ہے، یہ کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے اس کے زیادہ، یہ اس کے مضر اثرات نہیں ہیں۔ لیکن اگر آپ کو بہت زیادہ کمپلیکیشنز آتی ہیں، بہت زیادہ طبیعت خراب ہوتی ہے تو آپ ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ اگلی غلط فہمی جو کہ عام لوگوں میں پائی جاتی ہے وہ یہ کہ ویکسین کے ذریعے آپ کے جسم میں کوئی چپ داخل کی جا رہی ہے، کوئی ٹریکر داخل کیا جا رہا ہے۔ تو یہ بات، اس کی حقیقت یہ ہے کہ یہ بالکل غلط اور بے بنیاد بات ہے۔ کوئی بھی ویکسین کے ذریعے آپ کے جسم میں چپ داخل نہیں کی جا رہی، وہ صرف اور صرف ایک ویکسین ہے جو کہ آپ کو کرونا سے محفوظ رکھتی ہے۔ اگلی غلط فہمی جو کہ لوگوں میں پائی جاتی ہے وہ یہ کہ جن لوگوں کو انڈے سے الرجی ہے وہ ویکسین نہ لگوائے۔ سو ایسا حقیقت میں نہیں ہے۔ ویکسین جو ہے وہ انڈے کی زردی یا انڈے سے نہیں بنائی گئی، بلکہ وہ میسنجر RNA سے سالٹ واٹر، شوگر، یہ چیزیں ایڈ کی گئی ہیں جس سے آپ کو الرجی نہیں ہو سکتی۔ اور اگر آپ کو ویکسین لگوانے کے بعد بازو میں بہت زیادہ سیویئر قسم کا ریئیکشن آئے تو آپ ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ ایک اور غلط فہمی جو کہ آج کل بہت لوگوں میں پائی جا رہی ہے وہ یہ کہ 2 سال کے اندر ویکسین لگوانے والے لوگ مر جائیں گے۔ سو یہ بالکل بے بنیاد بات ہے جو کہ منسوب کی گئی ہے سائنٹسٹ کی طرف، اور یہ صرف اور صرف لوگ اپنی سوشل میڈیا میں ریٹنگ بڑھانے کے لیے اور لوگوں میں خوف پھیلانے کے لیے اس طرح کی باتیں پھیلاتے ہیں۔ سو اپنے آپ کی حفاظت بھی کریں، اپنے گھر والوں کی حفاظت بھی کریں، ماسک پہنیں، گھر میں محفوظ رہیں، تاکہ اللہ تعالیٰ اس وبا کو جلد سے جلد ہمارے ملک سے بلکہ پوری دنیا سے ہی مٹا دے اور ہم سب کو پہلی والی روٹین میں لے آئے جس طرح ہم لوگ پہلے مل جل کر رہا کرتے تھے۔